गॉड। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आपको लंबी हयाती दे। अजीज़ों, जैसे आप सबको पता है कि हमने सिलसिला शुरू किया है कि मसीही अकीदे को, क्रिश्चियन बिलीफ को बहुत डिटेल से देख रहे हैं। हमने पहले खुदा जुल जलाल को सीखा, उसको जानने की कोशिश की, और फिर हमने यीशु मसीह नासरी के बारे में अकायद को जाना। आज जो बात हमने सीखनी है कि वो आसमान पर जब उठाया गया तो वो खुदा के दाहिनी तरफ बैठा है, और फिर वो वहाँ से जिंदा और मुर्दों की अदालत के लिए आने वाला है। जब हम इस बात को कर लेंगे तो हमारा जो रसूलों के अकीदे का, यीशु मसीह के बारे में अकीदा है, वो पूरा हो जाएगा। और फिर हम कुछ कल्ट्स को सीखेंगे, और फिर हम पाकरू के बारे में सीखेंगे। अजीज़ों, इसके बाद हमारा जो क्रिश्चियन बिलीफ वाला हिस्सा है, क्रिश्चियन बिलीफ मसीही अकीदा जो है वो कामिल हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इन तमाम वीडियोस को दोबारा देखें और अपने बच्चों को, अपनी फैमिलीज़ के अंदर इन वीडियोस को दिखाएं, ताकि हमारा ईमान कामिल हो, ताकि हम ना गिरे, ना फिसले, ना ऊँगे, ना सोएं, बल्कि हमारी आंखें हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह नासरी की तरफ लगी रहें। प्रेज़ गॉड। अजीज़ों, जो अब विषय, जो बात हमने आज सीखनी है वो ये है कि वो खुदा की दाहिने हाथ की तरफ बैठा है। इसके लिए खुदा के कलाम में से हम देखेंगे ज़बूर 110 उसकी पहली आयत। यहाँ मरकूम है, खुदा ने मेरे खुदावन से कहा, तू मेरे दाहिने हाथ बैठ जब तक मैं तेरे दुश्मनों को तेरे पाँव की चौकी ना कर दूं। प्रेज़ गॉड। यहाँ पर खुदा हमारे खुदा यीशु मसीह नासरी से कहता है कि तू मेरे दाहिने तरफ बैठ, दाहिने हाथ पर बैठ। और अगर मुकाशवा में देखें तो वहाँ पर खुदा के हाथ में जो किताब थी, वो मोहर जो थी, जो मोहर की हुई किताब थी, उसको कोई देखने के भी लायक नहीं था। पकड़ने और थामने की तो बात अलग है, या इसके दाहिने हाथ पर बैठने की बात तो अलग है। वो जो किताब जो उसके हाथ में है, उसको कोई फरिश्ते, कोई जानवर, कोई इंसान, कोई मखलूक देखने के भी लायक नहीं थी। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह नासरी खुदा के दाहिने हाथ पर दाहिनी तरफ बैठा है। प्रेज़ गॉड। अमाल 7 बाब और उसकी 56वीं आयत बहुत खूबसूरत आयत है। इस बात को 100% सपोर्ट करती है और हमारे ईमान को मजबूत करती है। मरकूम है, कहा कि देखो मैं आसमान को खुला और इब्ने आदम को खुदा की दाहिनी तरफ खड़ा देखता हूं। यहां पर स्टिफनेस को संसार किया जा रहा है, वो बिल्कुल मरने वाला है, आखिरी सांसें गिनता है, लेकिन वो जब आसमान की तरफ अपने चेहरे को उठाता है और जब देखता है तो आसमान उसे खुला दिखता है, और वो चिल्ला कर कहता है कि मैं आसमान को खोला और यीशु मसीह नासरी इब्ने आदम को खुदा की दाहिनी तरफ बैठा देखता हूं। हमारा यीशु मसीह नासरी सिर्फ जिंदा ही नहीं किया गया, आसमान पर ही नहीं उठाया गया, बल्कि वो खुदा की दाहिनी तरफ बैठा है। और वहां पर अगर हम कलाम मुकद्दस के खतूत में देखें तो वो हमारी हर ईमानदार के लिए शिफायत करता है। प्रेज़ गॉड फॉर दैट। ये है यीशु मसीह का फजल। रोमियो 8 बाब और 34 में बहुत प्यारी आयत लिखी है, कौन है जो मुजरिम ठहराएगा? मसीह वो है जो मर गया, बल्कि मुर्दों में से जी भी उठा और खुदा की दाहिनी तरफ है और हमारी शिफायत भी करता है। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। इफिसियों 1 बाब और 20वीं आयत बहुत प्यारी आयत है। मरकूम है, जो उसने मसीह में की जब उसे मुर्दों में से जिलाकर अपनी तरफ आसमानी मुकामों पर बिठाया। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। कुलसी 3 बाब और पहली आयत में मरकूम है, बस जब तुम मसीह के साथ जिलाए गए तो आलमे बाला की चीजों की तलाश में रहो, जहां मसीह मौजूद है और खुदा की दाहिनी तरफ बैठा है। हमारा खुदावंद यीशु मसीह जिंदा है। अय्यूब फरमाता है कि मेरा मखलसी देने वाला जिंदा है, और वो सिर्फ जिंदा नहीं बल्कि खुदा की दाहिनी तरफ दाहिने हाथ पर बैठा भी है और हमारी शिफायत भी करता है। इब्रानियों 8 बाब और पहली आयत में बड़ी प्यारी आयत है और बहुत खूबसूरत आयत है। मरकूम है, अब जो बातें हम कह रहे हैं उनमें से बड़ी बात यह है कि हमारा ऐसा सरदार कायन है जो आसमानों पर किबरिया के तख्त की दाहिनी तरफ जा बैठा।
ہمارا خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے شفاعت کرتا ہے، سردار کاہنوں کی مانند ہمارے گناہوں کے لیے کفارہ دیتا ہے۔ جب ہم گناہ کرتے ہیں تو وہ اپنے فضل کے مطابق ہمیں معاف کرتا ہے، اور وہ کبریا کے دائنی طرف بیٹھا ہے۔ And praise God for that۔ آپ کا ایمان، میرا ایمان یہ ہونا چاہیے میرے بھائیوں۔ اور آج کی جو سب سے آخری بات ہے اس بات کی، وہ یہ کہ وہ مردوں اور زندوں کی عدالت کے لیے پھر آنے والا ہے۔ عزیزوں، اگر ہم دانیل اس کا 12واں باب پڑھتے ہیں، بہت خوبصورت باپ ہے، اس کی پہلی 3 آیات میں ہم اگر دیکھتے ہیں، پہلی آیت میں ہی دیکھیں تو وہاں پر بڑی پیاری آیت لکھی ہے، اور اس وقت میکائیل مقرب فرشتہ جو تیرے قوموں کے فرزندوں کی حمایت کے لیے کھڑا ہے اٹھے گا، اور وہ ایسی تکلیف کا وقت ہوگا کہ ابتدائی اقوام سے اس وقت تک کبھی نہ ہوا ہوگا، اور اس وقت تیرے لوگوں میں سے ہر ایک جس کا نام کتاب میں لکھا ہوگا رہائی پائے گا۔ رہائی مطلب اس دنیا سے رہائی پائے گا، جمع کر لیا جائے گا، اٹھا لیا جائے گا، کلیسیا اٹھا لی جائے گی جب یسوع مسیح کی دوبارہ آمد ہوگی۔ اگر ہم اس کی دوسری آیت کو دیکھیں، وہاں لکھا ہے، اور جو خاک میں سو رہے ہیں ان میں سے بتھیرے جاگ اٹھیں گے، بعض حیات ابدی کے لیے اور بعض رسوائی و ذلت ابدی کے لیے۔ لکھا ہے کہ جب یسوع مسیح آئیں گے تو جب ہم اٹھائے جائیں گے تو ہم دوسری موت کا مزہ نہیں چکھیں گے۔ جب ہم زندہ ہو جائیں گے تو پھر ہم زندہ ہی رہیں گے، بلکہ دوسرے جو گناہ میں مرے ہیں، جو نا امیدی میں مرے ہیں، جو بے ایمان زندگی میں مرے ہیں، جو بے وقوفی کی زندگی گزار کے مرے ہیں، وہ اٹھیں گے تو صحیح، لیکن پھر وہ دوسری موت کا مزہ چکھیں گے۔ لیکن ہم جو مسیح میں موئے، بلکہ جو مسیح میں سوتے ہیں، وہ دوسری موت کا مزہ نہیں چکھیں گے، بلکہ ہمیشہ کی زندگی، ہمیشہ کے لیے خدا کے درمیان، خدا کے ساتھ رہیں گے۔ کیونکہ خداوند کے کلام میں پہلا تسلیکیوں 4 باب اور 16 آیت میں مرقوم ہے، کیونکہ خداوند خود آسمان سے للکار اور مقرب فرشتہ کی آواز اور خدا کے نرسنگا کے ساتھ اترے گا، اور پہلے وہ جو مسیح میں موئے جی اٹھیں گے، پھر ہم جو زندہ باقی ہوں گے ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے، تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں، اور اس طرح ہمیشہ خداوند کے ساتھ رہیں گے۔ پریز گاڈ، ہمیشہ خداوند کے ساتھ رہیں گے۔ یہ ہے وہ ہمیشہ کی زندگی میرے بھائیوں اور میری بہنوں، کیونکہ یسوع مسیح ناصری ہم کو لینے آ رہا ہے، وہ اپنی کلیسیا کو لینے آ رہا ہے۔ پریز گاڈ، پریز ہاللیلویہ۔ عزیزوں، ہم نے ان 10 گواریوں کی طرح خدا ان کا انتظار کرنا ہے، اور ان 5 گواریوں کی طرح چست رہنا ہے، نہ کہ ان سست گواریوں کی طرح انتظار میں سو جانا ہے اور تیاری بھی نہیں کرنی۔ عزیزوں، خداوند جلد آنے والا ہے۔ خدا کی بادشاہی اب ہمارے درمیان ہے، بہت نزدیک ہے۔ کسی بھی دن للکار، کسی بھی دن سور پھونکا جائے گا، کسی بھی دن خداوند کے مقرب فرشتے کی آواز سنائی دے جائے گی، اور خداوند بادلوں پر لکھا ہے کہ جس طرح بجلی ایک طرف سے کوند کر دوسری طرف تک دکھتی ہے، اسی طرح خداوند کا آنا ہوگا۔ ہر ایک آنکھ مسیح کو دیکھے گی، ہر ایک جان خداوند یسوع مسیح کو دیکھے گا کہ وہ جب بادلوں پہ آ رہا ہوگا۔ بہت سے لوگ ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کوریا میں، وہ چائنا میں آ گیا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے میرے بھائیوں۔ اس کا ظہور، اس کی واپسی، اس کی آمد ظاہری آمد ہوگی، اور وہ اپنی کلیسیا کو، اپنی دلہن کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آ رہا ہے۔ اگر آپ دلہن کا حصہ ہیں، اگر آپ نجات یافتہ ہیں، شکر گزاری کریں، اور اگر آج تک آپ نے یسوع مسیح ناصری کو جانا نہیں ہے، اس پر ایمان نہیں رکھا، اور اس مسیحی عقیدے کے حصے میں نہیں ہیں، اس مسیحی عقیدے کو آدھا ادھورا ہی جانتے سمجھتے اور ایمان رکھتے ہیں، تو میرے ساتھ اس دعا میں شامل ہوں۔ قدوس قدوس ہمارے زندہ آسمانی جلالی باپ، میں باپ، بیٹے اور روح القدس کی قدرت سے اپنے اس بھائی، اپنی بہن کو، اپنی ماں، اس بیٹی اور اپنے بزرگ کو برکت دیتا ہوں جو تو نے ہارون کو دینے کے لیے گنتی کے اندر تو نے ہارون کو سکھایا کہ یہ بارے خخا ادونائی ویش میں رکھا، یا ایرا ادونائی پناہ میں لکھا وے خونے کھا، نسا ادونائی پناہ میں لکھا وے اسیم لکھا شالوم۔ خداوند تجھے برکت دے، خداوند تیری حفاظت کرے، خداوند تیری طرف متوجہ ہو اور اپنے چہرے کا نور تجھ پر جلوہ گر فرمائے، خداوند تجھے ابدی شالوم عطا کرے۔ میں اپنے بھائی کے لیے ابدی شالوم مانگتا ہوں، اور خداوند تجھ سے التجا کرتا ہوں کہ خواب رویا میں اسے دکھائی دے، تاکہ یہ کامل ایمان کے ساتھ تیرے اندر جڑ جائے، تجھ میں پیوست ہو جائے، اور بپتسمہ کے ذریعے تجھے پہن کر تیرے ذریعے باپ کے ساتھ کامل کمیونین کا حصہ بن جائے۔ باپ ہم میں سے ایک ایک کو چھو اور برکت دے۔ خداوند ہماری مدد اور حفاظت کر، اس
सफ़र में बहुत कठिनाइयाँ हैं, बहुत रुकावटें हैं, लेकिन मेरा ईमान है कि जब हम तुझे जानते हैं, जब हम तेरे आगे अपने परेशानियों को, दुखों और तकलीफ़ों को रखते हैं, तो तू हमें इन परेशानियों, दुखों और तकलीफ़ों से बचाता और अपने बड़े काम के लिए इस्तेमाल करता है। मेरे भाई के साथ हो और मदद कर, मेरी बहन के साथ हो और मदद कर, मेरी माँ और मेरे बुजुर्ग के साथ हो और उनकी मदद कर। ये सब कुछ मांगते पा लेते हैं तेरे मीठे, अब्दी और जलाली नाम के वसीला से, तेरे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में, आमीन। बोलो खुदावंद यीशु मसीह के नाम की जय।